बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल और टिकटॉक अकाउंट। दोस्तों, आप लोगों को पता है मैंने आकाश के हवाले से कल रात को वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने प्रिडिक्शन की थी कि अब इसके रिश्तेदार ही होंगे, और जो पकड़े गए वो रिश्तेदार निकले। मेरी प्रिडिक्शन एक दफ़ा फिर सच्ची साबित हुई। आज तक पता नहीं क्या अल्लाह की तरफ से देने, अल्लाह का दिया हुआ इल्म है कि दिमाग काम करता है तो फ़ौरन उसको क्लिक कर देता हूँ। और वही हुआ, जो पाकिस्तान से जाने की बातें कर रहे थे, अब इन लोगों को बोरिया बिस्तर बांध के इंडिया पे भेजें, क्योंकि इन लोगों को बड़ा वो था कि पाकिस्तान में नहीं रहना, यहाँ ये नहीं वो नहीं। अपने रिश्तेदार आपके खा गए, आपको आपका घर उजाड़ दिया। खैर, जो मरने वाला है तो उसको तो वापस नहीं लाया जा सकता, लेकिन अफसोस है कि जवान एक खूबसूरत डॉक्टर हमसे छिन गया, और हमारे मुल्क का नुकसान है, पाकिस्तान का नुकसान है, ज़ाहिर है, इसमें कोई दो राय नहीं है। बहरहाल हम जो लवाहिकीन हैं उनके दुख में बराबर के शरीक हैं। अल्लाह ताला उनको सब्र जमील अता फरमाए। अच्छा, आफाक अहमद साहब 25 जुलाई को एक बहुत बड़ा जलसा करने वाले हैं जो कि धमाकेदार होगा, बहुत इंपॉर्टेंट जलसा है। और इस जलसे में क्योंकि ज़ाहिर है वो रिप्रेजेंट करते हैं महाजिर कौम को, और महाजिर कौम में क्या हो रहा है, कल आप लोगों ने फिर देखा कि लाइन्स एरिया में खातून के साथ क्या हुआ है। ठीक है, तो ये सब हरकत हो रही हैं जानबूझ के, ये गैर मकामी और कुछ मकामी भी तो हरकतें कर रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर गैर मकामी जो है वो ये हरकत कर रहे हैं। इन लोगों को पकड़ के अब महाजिर कौम, लीडर हो नहीं हो, पार्टी हो नहीं हो, महाजिर कौम बहुत जल्द एक होने वाली है, और बगैर किसी लीडर के, बगैर किसी तंजीम के जो है वो खुद कार्रवाई करेंगे। और एक तो ये भी मैंने सुना कि कोई नई पार्टी है महाजिरों की कितनी पार्टी आ गई, अल्लाह मियां। खैर, तो वो कह रहे हैं कि भाई अब हम जो है ना, पुराना वाला जो हमारा रबाब था ना, वो हम लेकर आएंगे और अपना रुबाब जो है वो बजाएंगे। यहाँ पर रबाब, पुराना रुबाब लाएंगे और रबाब बजाएंगे, रबाब जानू सुन जरा वाला। ठीक है, तो इनको जानूओं को सुनाएंगे सही तरीके की, और यही इनका हल है। कि उसने बंदे ने कहा है कि भाई क्या आप लोग ये चाह रहे हो कि दोबारा से कराची का वही हाल हो जाए, कि यहाँ पर जो है वो इन लोगों का सॉफ्टवेयर दबा दबा के अपडेट किया जाए ताकि लोग यहाँ, वही ये लोग यही चाहते हैं। खुदा की कसम, यही जो है ना हल है कि यहाँ पर जो एक रोब दबदबा था ना अल्ताफ़ हुसैन का, वो चाहिए यहाँ पर दोबारा से एक, मतलब अल्लाह करे, मैं कहता हूँ कि दुआ कर रहा हूँ, आप लोगों को बुरा लगता है, आफाक और अल्ताफ़ एक हो जाए किसी तरीके से, और फिर उसके बाद यहाँ हो ज़बरदस्त किस्म की तंजीम साजी, दोबारा से वही दौर आए भाई कि यहाँ पर दहशत हो, पता चले कि हाँ भाई यूनिट के लड़के, सेक्टर के लड़के या मुत्तहदा के लड़के कहीं खड़े हुए देख रहे होंगे, और किसी माँ बहन बेटी के साथ कुछ हो रहा होगा तो उसको वो पकड़ के जो है ना तनातन करेंगे। ठीक है, डुम्पा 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 ढाव होगा, दबा के कानों के पीछे यहाँ पर पुड़पुड़ी भी बजाएंगे, मजा आएगा। ठीक है, गुद्दी के नीचे भी लगाएंगे, इधर गुद्दी के नीचे, कान के नीचे इधर गुद्दी भी मारेंगे, वो सही होगा। यही हल है, इसके अलावा कोई हल नहीं है। सेकंड, अल्ताफ़ हुसैन साहब का भी जलसा है, और वो है पंजाब में, और कुछ बहुत बड़ा ऐलान होने वाला है, ये भी एक बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। मोहसिन पवर साहब की बाज़ियाबी हो गई है, ये भी एक वीडियो मेरे सामने आई है, और अगर ये हकीकत है, पुरानी वीडियो नहीं है, अभी की वीडियो है, कल की वीडियो है, तो अल्लाह उनको अब अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे दोबारा, और दोबारा किडनैप होने से बचाए, आमीन सुम आमीन। तो ये हमारे मुल्क के अंदर ये है कि भाई देखें। अच्छा, फजलुर रहमान साहब को अदालत में बुला लिया गया, उनके जो कंट्रोवर्शियल बयान था, देखें बात जो है ना वो एक सही बात की उन्होंने कि आर्मी का गवर्नेंस में हो, सियासत में कोई वो नहीं है, ताल्लुक नहीं है, मदाखलत नहीं है, तो वो क्यों घुस रही है इसमें। ठीक है, उन्होंने ये बात की है, अगर आर्मी हमारी सियासत में मदाखलत नहीं करे ना, तो ये चौधरी वडेरे जो है ना हम लोगों को खा जाएं। फजलुर रहमान साहब, ये जो आपके चहीते हैं ना, पीपल्स पार्टी, नून लीग और इमरान खान, ये सारे खा जाएं हम लोगों को, इसलिए फौज का होना ज़रूरी है। लेकिन एक चीज़ मेरे समझ में नहीं आ रही है, अल्ताफ़ हुसैन समझ में नहीं आता यार, ये इंसान है, ये प्रिडिक्शन मशीन है, क्या चीज़ है अल्ताफ़ हुसैन साहब। जो जो बातें वो बंदा समझा रहा होता है, कह रहा होता है, बड़ी जहर लगती है वक्त पे, लेकिन जब वो आंखों से होती भी नज़र आ रही होती है ना, यार क्या है यार, ये बंदे ने हमारी बेइज्जती कर दी नहीं कर दी, कि वो बंदे ने जो बात की है हम कहते हैं नहीं ये नहीं है, वो वही बात हो जाती है। ये अल्ताफ़ हुसैन क्या है, ये अबे भाई ये बंदा समझ में क्यों नहीं आ रहा। आखिर मेरी, मैं उसको सपोर्ट भी कर रहा हूँ, उनकी कुछ बातें मैं नहीं एक्सेप्ट करता, उसको मैं कहता हूँ नहीं अल्ताफ़ हुसैन साहब ये गलत बात कर रहे हैं, लेकिन वो बातें जो वो बंदे ने की हैं बस हर सही होती हैं। दो बंदे जो है ना पाकिस्तान की तारीख में बड़े मिस्टीरियस हैं, एक फैसल रजा अब्दी साहब और दूसरे अल्ताफ़ हुसैन।
ایک حرف بحرف ایک ایک بات صحیح نکلتی ہے یار. پتہ نہیں یہ لوگ کیا چیز کھاتے ہیں, کیا مطلب پہنتے, مطلب کوئی ریچولز کرتے ہیں. ریچول سے مراد یہ نہیں کوئی خدا نہ خاصہ شیطانی ریچولز نہیں, مطلب عملیات کرتے ہیں. ان کے پاس کوئی علم ہے غیب کا کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے کوئی نوازا ہوا ہے ان بندوں کو. بھائی ایک الگ ہی کوئی بندے ہیں کہ ہر دفعہ آ کے پھٹ جاتی ہیں. ابے یہ تو اتنے سال پہلے بات کی تھی. اب میں سندھی ایک بھائی کا ویڈیو دیکھ رہا تھا, میں قربان سندھی بھائی, لو یو یار. وہ بندے نے بتایا جو میرے خیال میں سکھر حیدرآباد میرپور خاص کے کہیں کے ہیں وہ بھائی, کہ اللہ ان کو زندگی دے, کہ یہ حقیقت ہے کہ وہ. اور میں ایک جرنلسٹ نے بھی یہ بات کی, بہت آپ لوگوں کو ان سے بڑی ہٹتی ہے, میرے بڑے فیوریٹ ہیں وہ, ٹھیک ہے, عارفین بھائی. او بھائی وہ کڑک بندہ, کڑک چائے پی کے بندہ وہ ولاگ کرتا ہے کہ 100 سال نہیں 500 سال دیتا ہوں الطاف حسین جیسا ایک لے کر آؤ. قسم سے پاکستان کی تاریخ میں نہیں, دنیا کی تاریخ میں ایک ذرے برابر بھی. یہ بڑا بول نہیں ہے یا کوئی وہ تعریفی کلمات نہیں کہ میں چاپلوسی کروں گا میرے ویوز آ جائیں گے. آئے نہیں آئے مجھے پرواہ نہیں ہے, مجھے یہ کہ بس یار لوگوں کو بتاؤں وہ اس بندے جیسا, واقعی میں الطاف حسین جیسا لیڈر کوئی نہیں پیدا ہوا. ٹھیک ہے, 700 سال پیچھے چلے جائیے, ٹھیک ہے, اور آپ 1000 سال آگے چلے جائیں, اگر 1000 سال کی دنیا ہے تو ٹھیک ہے, مزید زندگی رہی ہے دنیا کی تو قیامت تک کے لیے میں کہتا ہوں کہ ایسا لیڈر نہیں ہے. وہ سوچ نہیں ہے, وہ جذبہ نہیں ہے, وہ بندہ مخلص ہے, قوم سے ملک سے مخلص ہے. وہ حالات اور واقعات میں کہتا ہوں نا کہ یار اس کی ضرورت کیوں ہے, اس لیے اس کو پتہ ہے کہ مجھے اس کو صحیح کیسے کرنا ہے, یا اس کو صحیح کیسے کرنا ہے میں بتاتا ہوں کیسے صحیح کرنا ہے. وہ کرے, خود کرے آ کے. افواج پاکستان ہمارے اسٹیبلشمنٹ اس کا سہارا لیں, اس سے پوچھا ہاں بھائی کیا, وہ بتائیں کہ صحیح ہے, آپ مجھے نہیں لیں, لیکن آپ میری بات سنیں, آپ معاملات کو ایسے صحیح کر سکتے ہیں. وہ امریکہ اسرائیل کو, انڈیا کو پیروں تلے جھکانے والا بندہ ہے وہ, ٹھیک ہے. مجھے اتنا جو ہے نا وہ اب ان کے اوپر بھروسہ ہو گیا ہے کہ اس شخص کے اندر ماشاء اللہ سے اتنی ایبیلٹی ہے کہ وہ ملک کی پالیسیز ایسی بنا دیں کہ جرم جو ہے نا وہ ختم انشاءاللہ ہو جائے گا. غریبوں کا حق کھانے والی جو چودھری وڈیرے گھوم رہے ہیں نا, یہ سب ختم ہو جائیں گے, سب ایک ہی لائن میں چلیں گے. ٹھیک ہے, ہمارے ہوتے ہیں نا اے ٹی ایم کی مشین پہ چلے جاؤ تو ایک صاحب ہیں وہ اپنے آپ کو ایس ایچ او بولتے ہیں, وہ آگے کھڑے ہوتا ہے, او بھائی میں ایس ایچ او ہوں, تو ایس ایچ او تو لائن میں کھڑا ہو, نہیں کہتے لائن میں نہیں کھڑا ہوں گا, میں ایس ایچ او ہوں اور مجھے پہلے جانے دو. وہ یہ اس کی عادت ہے, وہ یہ سب چیزوں کو سیٹ کر دے گا وہ بندہ. یہ کالے ڈالے والے گھوم رہے ہیں نا, کالے شیشے, خبردار کسی نے جو ہے وہ مطلب ایک ہمارے ہیں نا, میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ ہو کہ جیسے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم, ائمہ طاہرین علیہ الصلوۃ والسلام کا اقوال ہیں کہ ایسے اپنے زیورات کی, خواتین اپنے زیورات کی, مرد اپنے کپڑوں کی یا اپنے سواریوں کی نمائش ایسے نہ کرو کہ تم کو دیکھ کے کسی غریب کا جو ہے دل دکھے. اپنے محلات ایسے نہ بناؤ, اپنے گھر ایسے نہ بناؤ کہ جو بندے کی استعداد میں نہیں ہے تو اس کا دل دکھے کہ یار اللہ تو نے اس کو دیا ہے, مجھے کیوں نہیں دیا ہے. ٹھیک ہے نا, تو وہ اس ٹائپ کا جو ہے نا, میری خواہش ہے کہ پاکستان میں نظام ہو. اگر فل فرنش لگژریس لائف ہے تو ہر شخص کی ہونی چاہیے, ورنہ ایک عام انسان کی جو روٹین ہے, جو ایک رہائش کا ایک طرز زندگی ہے نا, وہی سب کا ہونا چاہیے. میں یہ چاہتا ہوں, ٹھیک ہے, غربت کا خاتمہ ہو, مائیں بہنیں بیٹیاں محفوظ ہوں. آپ دیکھیں وہ آپ کا ہیرو ہے نا وہ تلپاٹی, اس نے کیا کیا انڈیا میں آتی ہے, اس نے سب سے پہلا کام کیا کیا ہے کہ بھائی جو خواتین ہیں ان کے تحفظ کے لیے اس نے ایک الگ سے ٹیم بنا کے رکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اور وی آئی پی کلچر اس نے ختم کر دیا ہے, بینرز ہٹا دیے ہیں. اس نے کہا کسی کا بھی بینر نہیں لگے گا, گندا ہوتا ہے شہر. لٹرلی کراچی کو تو گندا کر کے رکھا ہے, ایسا لگتا ہے کہ جیسے وہ ہم لوگ وہ کھیل رہے ہیں کویک 3 ارینا کھیل رہے ہیں یا کوئی اور گیم کھیلیں, کہ مطلب آپ جائیں تو وہاں پر کیپچر دا فلیگ والا کر دیں, یا ڈومینیشن والا جو ہوتا ہے اس میں کہ جہاں جہاں جا رہے ہیں وہاں پر آپ کے جھنڈے لگتے چلے جا رہے ہیں. یار کیا ہے یار, یہ کوئی قلعہ فتح کیا بچ گیا. ٹھیک ہے, تو یہ ساری چیزیں سب سے نجات ملنی چاہیے. پھر ان دی اینڈ میں کہوں گا الطاف حسین بہت ضروری ہے. آفاق احمد صاحب کا 25 جولائی کو, اور الطاف حسین صاحب کا جو ہے اپنا باولپور گجرانوالہ میں جلسہ ہونے والا, بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. My eyes on you. Allah Hafiz.